हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बोलते हाथ। एक्वेरियस में पैदा होने वाले अफराद को अक्सर पुरइसरार और मुश्किल समझा जाता है, लेकिन इस साइन को समझने के लिए आपको इनकी खुसूसियात पर गौर करना होगा, जिनसे मिलकर इन अफराद की पर्सनैलिटी कंप्लीट होती है। आइए आपको एक्वेरियस के 21 सीक्रेट्स के बारे में बताएं, जिनसे आप इनके बारे में सब कुछ जान जाएंगे। पॉइंट नंबर 1, एक्वेरियस आज़ाद ख़याल होते हैं और मामलात को अपने फ़हम के मुताबिक हल करने के आदी होते हैं। ये दूसरे लोगों के ओपिनियंस से हटकर अपनी राय खुद कायम करते हैं। ये रवायती सोच रखने की बजाय नए लोगों और सॉल्यूशंस से डील करते हुए ओपन माइंडेड अप्रोच का मुजाहिरा करते हैं। पॉइंट नंबर 2, एक्वेरियस की पर्सनैलिटी की एंग्री साइड भी होती है, जो लोगों को सरप्राइज़ कर सकती है। ये आसानी से गुस्से में नहीं आते और मुमकिन हद तक गुस्से को बर्दाश्त करते हैं, लेकिन एक दफ़ा जब इनका सब्र का पैमाना लबरेज हो जाए तो गुस्से से फट पड़ते हैं। पॉइंट नंबर 3, एक्वेरियस म्यूज़िक से गहरा लगाव और दिलचस्पी रखते हैं, चाहे ये कोई म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट प्ले कर रहे हों या अपने हेडफोन पर म्यूज़िक सुन रहे हों। तकरीबन हर एक्वेरियस ही का म्यूज़िक से गहरा ताल्लुक़ होता है। इनके नज़दीक सॉन्ग्स किसी भी महफिल का लुत्फ़ दुबाला कर देते हैं। पॉइंट नंबर 4, एक्वेरियस में बहुत सी स्किल्स होती हैं, लेकिन यह लोग झूठ बोलने के फ़न से ना आशना होते हैं और कभी ऐसी सिचुएशन में फंस जाएं जहां इन्हें सच बोलना मुश्किल लगे तो झूठ बोलने की बजाय ये खामोश रहने को तरजीह देते हैं। पॉइंट नंबर 5, एक्वेरियस ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम का शिकार होते हैं और अक्सर औकात छोटे प्रॉब्लम्स को भी ज़रूरत से ज़्यादा गहराई में सोचते हैं, जिसकी वजह से अक्सर स्ट्रेस में मुब्तला हो जाते हैं। इन अफराद को चाहिए कि बिला वजह अपने जहन पर ज़ोर मत डालें, सुकून और तहम्मुल से मामलात को हल करें। पॉइंट नंबर 6, एक्वेरियस ऐसे लोगों से दूर रहते हैं जिनमें ज़रूरत से ज़्यादा तकब्बुर और अना होता है। अगर कोई इन्हें मुनासिब तवज्जो देने की बजाय इन पर हुक्म चलाने की कोशिश करे तो ये लोग बेजार होने लगते हैं। अगर आप इन्हें सुनने की बजाय अपनी राय मुसल्लत करने की कोशिश करें तो ये लोग आपको शट अप कॉल दे सकते हैं। पॉइंट नंबर 7, एक्वेरियस तंज के तीर चलाने के माहिर होते हैं और ये सार्केज़म के इस कदर आदी होते हैं कि बेशतर औकात इन्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं होता कि ये कितनी देर से तंज के नश्तर चला रहे हैं। इनकी तनकीद में जो मिज़ाह होता है उससे इनके करीबी लोग खूब एंजॉय करते हैं। पॉइंट नंबर 8, एक्वेरियस दोस्ती के मामले में बेहद मोहतात होते हैं और लोगों को अपने करीबी हलके में शामिल करने के बारे में बहुत सिलेक्टिव होते हैं। ये दोस्ती के मामले में क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी पर यकीन रखते हैं और लापरवाह मानूस अजनबियों की फ़ौज इकट्ठी करने की बजाय चंद अच्छे मगर बावफा दोस्तों को तरजीह देते हैं। पॉइंट नंबर 9, एक्वेरियस सख्त खुद मुख्तार किस्म के लोग होते हैं और किसी की मदद लेने से गुरेज़ा होते हैं। ये अपने ज़ोरे बाजू से अपने मसाइल को हल करने के आदी होते हैं और ज़रूरत पड़ने पर भी दूसरों से हेल्प नहीं मांगते। पॉइंट नंबर 10, एक्वेरियस इमोशनल होते हैं लेकिन आम तौर पर अपने जज्बात का खुलकर इजहार नहीं कर पाते। ये अपने इमोशंस को छुपाने के माहिर होते हैं और अक्सर औकात जब ज़्यादा जज्बाती हों तो तन्हाई इख्तियार कर लेते हैं।
ایسے وقت اگر ان سے غیر ضروری طور پر سوال جواب کیے جائیں تو یہ ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 11، ایکویریس کو اکثر مس انڈرسٹوڈ کیا جاتا ہے۔ اگرچہ اس میں کچھ ہاتھ ان کے غیر واضح ایٹیٹیوڈ کا بھی ہوتا ہے، یہ معاملات کو اپنے سٹائل میں سر انجام دینے کے عادی ہوتے ہیں اور مخصوص انداز میں ہی دوسروں سے لگاؤ اور وابستگی کا اظہار کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 12، ایکویریس تبدیلی کو پسند کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے بارے میں کوئی پیش گوئی کرنا مشکل ہوتا ہے۔ یہ ایڈونچرس ہوتے ہیں اور بورنگ روٹین سے ہٹ کر کچھ مختلف کرنا چاہتے ہیں۔ ان کے ایڈونچرس سٹائل کی وجہ سے لوگ ان کی کمپنی کو خوب انجوائے کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 13، ایکویریس نیچرلی باغی قسم کے لوگ ہوتے ہیں جنہیں الٹی سمت تیرنا پسند ہوتا ہے۔ یہ اپنے باغیانہ مزاج کی وجہ سے دوسروں کا مشورہ قبول نہیں کرتے اور اپنی مرضی اور ارادے کے مطابق ہی اپنی سمت کا تعین کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 14، ایکویریس اپنی ماضی کے تجربات سے بہت کچھ سیکھتے ہیں اور اپنی غلطیوں کو دوبارہ نہیں دہراتے۔ یہ پرفیکٹ نہیں ہوتے، اس لیے جب کوئی غلطی کرتے ہیں تو پچھتاوے کا شکار ہوتے ہیں، لیکن پھر ٹھان لیتے ہیں کہ مستقبل میں اپنی مسٹیک کو ریپیٹ نہیں کریں گے۔ پوائنٹ نمبر 15، ایکویریس نت نئے انداز سے مسائل کا حل ڈھونڈتے ہیں اور اپنی اس ایبیلٹی کی وجہ سے اکثر ایسی پرابلمز کو بھی سولو کر دیتے ہیں جن کا حل دوسروں کو ملنا مشکل ہوتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 16، ایکویریس بہت اچھے لسنر ہوتے ہیں اور اپنے دوستوں اور پیاروں کے غم بانٹنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ اپنی اچھی سمجھ اور فہم کی وجہ سے یہ بہت اچھے ایڈوائزر ہوتے ہیں اور اکثر لوگ ضرورت پڑنے پر ان سے مشورہ طلب کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 17، ایکویریس علم دوست ہوتے ہیں اور وسیع معلومات رکھتے ہیں۔ ان کی سیکھنے کی صلاحیت بہت شاندار ہوتی ہے اور یہ ہمہ وقت کچھ نیا سیکھنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 18، ایکویریس دوسروں کی غلطیوں کو معاف کرنے کے عادی ہوتے ہیں اور اس معاملے میں اکثر بے احتیاطی کا بھی مظاہرہ کرتے ہیں اور بعض اوقات ایسے لوگوں کو بھی دوسرا موقع دے دیتے ہیں جو قابل بھروسہ نہیں ہوتے۔ پوائنٹ نمبر 19، ایکویریس زندگی کے معاملات میں اپنی پختہ رائے رکھتے ہیں اور اچھے لسنر ہونے کے باوجود اپنا پوائنٹ آف ویو خود بناتے ہیں۔ اپنے نظریات کا نہ صرف بے خوفی سے اظہار کرتے ہیں بلکہ اپنے موقف کا دفاع بھی بہت عمدہ طریقے سے کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 20، ایکویریس بعض اوقات عجیب و غریب حرکات کرتے ہیں جن کی وجہ سے لوگ ان کے بارے میں شک و شبہات کا بھی شکار ہو جاتے ہیں، لیکن ان کے دوست ان کی طبیعت کے اس یونیک سٹائل کو انجوائے بھی کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 21، ایکویریس اونچے اونچے خواب دیکھتے ہیں اور ہمیشہ بہترین کی تلاش میں رہتے ہیں۔ ان میں اپنے خوابوں کو حقیقت بنانے کی صلاحیت ہوتی ہے اور ایک دفعہ کوئی گول سیٹ کر لیں تو پھر اسے اچیو کیے بنا چین سے نہیں بیٹھتے۔ آئی ہوپ فرینڈز آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے میرے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کریں۔ ٹیک کیئر۔